फरमाते हैं कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाजा है, माँ बाप की रजा में रब की रजा है। याद करो मौलाना के कदम में रसूल ने जन्नत नहीं कहा, मुफ्ती के कदम के नीचे जन्नत नहीं, हाजी के कदम के नीचे जन्नत नहीं, पीर के कदम के नीचे जन्नत नहीं। पहले बड़े मुसलमानों, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अगर जन्नत लेना हो तो माँ बाप को राजी करना, जिसके माँ बाप राजी होंगे उनसे रब राजी होगा, जिनसे रब राजी होगा उनसे सब राजी होगा। भाई बेटा आगे चल के जब मस्जिद में जाएगा, फजर की नमाज को पढ़ेगा, पढ़ के सीना तान के में कहेगा मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमरे बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, तारकी कल्ब में अज़मत मुस्तफा सैयदी आला हज़रत पे लाखों सलाम। आज की माँ बहन, मेरी माँ बहन सुनो, तुम मज़ार के नाम पर निकलना बंद करो। मज़ार में औरतों को जाना मना है। आज मसलक आला हजरत के लोग टारगेट करता है कि सुन्नी मसलक पे मज़ार जाती है औरतें, औरतों को मज़ार नहीं, मर्दों को मज़ार जाना चाहिए। मर्द मज़ार जाएंगे, हम अल्लाह के वली समझ के जाते हैं, अल्लाह समझ के मज़ार नहीं जाते हैं। शिफा देने वाला अल्लाह है, बेटा बेटी देने वाला अल्लाह है, बीच में वसीला अल्लाह वाला है। इसलिए लोगों, आज हम जो भी करते हैं वो हम शिर्क नहीं करते। शिर्क उसको करता है जो खुदा के अलावा किसी को खुदा मानना, इबादत के लायक समझना। हम अजमेर जाते हैं खुदा समझ के नहीं, कलियर जाते हैं खुदा समझ के नहीं, कचौसा जाते हैं खुदा समझ के नहीं, पीलीभीत जाते हैं खुदा समझ के नहीं, फिरवानी शरीफ जाते हैं खुदा समझ के नहीं, बरेली जाते हैं खुदा समझ के नहीं। हम जाते हैं तो खुदा का बंदा समझ के जाते हैं। अरे बेटा देने वाला, बेटी देने वाला, शिफा देने वाला, कामयाब करने वाला सिर्फ अल्लाह है, लेकिन बीच में ये वसीला अल्लाह वाला है, ताकि दुनिया देख ले जब अल्लाह को राजी करना होगा तो रसूलुल्लाह भी राजी होंगे अल्लाह वाला। आज औरतों को कहो नमाज पढ़ने, ये नमाज नहीं पढ़ेगी। चंद औरतें बैठ के चुगली करने दो, हटिया घूमने दो, मोड़ जाने दो, बाजार जाने दो। मेरी माँ बहन, बाजार जाना हराम नहीं है, मेले ले जाना हराम नहीं है, लेकिन याद रखना आजकल जो हमारी माँ बहनें और बहू बेटियां अपने चेहरे की नुमाइश करके शादियों में जाना, मोड़ में जाना, कयामत के दिन उस औरत के चेहरे पे गोश्त नहीं होगा जो औरत अपने चेहरे को श्रृंगार करके क्रीम पाउडर लगा के जाके रोड में बैठे, हटिया में घूमे, बाजार में घूमे। कयामत के दिन उनके चेहरे से गोश्त गंदर के कट करके जमीन पे गिरेंगे। प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमाते हैं सबसे ज्यादा अगर अजाब में है तो जब मेराज में गए तो फरमाया कि औरतों को ज्यादा अजाब जहन्नम में देखा। इसलिए मेरी माँ बहन, तो अपने आप को बचाना, चेहरे को बचाना। तू भी पर्दा है, तेरी आवाज भी पर्दा, तेरा बोलना पर्दा, तेरा खाना पर्दा, तेरा बैठना पर्दा, तेरा नहाना पर्दा। जो औरत अपने घर के बाहर नहाती है, सुनो, अगर आप तालाब में नहाते हो, पान में नहाते हो, चापाकल में नहाते हो और साड़ी बांध करके नहाते हो, खुले में नहाते हो, ऐसा नहाना हराम है, हराम है, हराम है। जब तक वो औरत नहाएगी वो गुनहगार होगी और न उसके कोई उससे नहाने का फायदा मिलेगा। इसलिए मेरी माँ बहन, तो अपने आप को बचा ले। प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमाते हैं एक औरत जब माँ बनती है तो उनके चेहरे में हंस का सवाब होता है। एक औरत जब आंचल उठाती है उनके दुआ में गारंटी होती है। जैसे एक नबी की दुआ औलाद के ना उम्मती के हक में कबूल होती है, वैसे माँ बाप की दुआ औलाद के लिए कबूल होती है। कभी शादी घर गए हैं? शादी घर, अरे शादी घर जाते हो, देखना इन लोगों का इष्ट है। घर में नहीं रहे, घर में बीवी को छोड़ना चाहिए। जैसे शोहर के पास जाने से पहले बीवी को चाहिए कि अपना थोड़ा मुंह धो ले, माथे के बाल को, चूल को संवार ले, थोड़ा बढ़िया कपड़ा पहन ले, अपने चेहरे को सजा ले और शोहर के पास जाके खड़ी होकर मुस्कुरा दे। किताबों में आया है जब कोई बीवी अपने शोहर के पास बन संवर के, सुंदर नखरा, बेहतर चेहरा, कान में बाली, हाथ में चूड़ी, अच्छा कपड़ा, शोहर के सामने खाली मुस्कुरा दे, तो किताबों में आया है 2 रकात नफल नमाज पढ़ने में जितना सवाब मिलता है उतना सवाब उस बीवी को मिलेगा जो बीवी शोहर के पास जाके बन संवर के खाली मुस्कुरा दे। लेकिन आज की बहू बेटी बन संवर के शोहर के पास जाती है, जब तक शोहर काम करके आया, मजदूरी करके आया,
گھر سے باہر سے گھر 7 بجے رات 8 بجے رات مغرب کے ٹائم میں تب آ کے بیوی کا منہ دیکھنا بھوت کی طرح ایک دم لگتا بھوت گھر میں گھس گیا اس کا منہ دیکھنا چڑیل کے طرح کیونکہ شوہر کے پاس بننا تھا وہاں نہیں بنے گی کب بنے گی جب محلہ میں شادی ہو کہیں گاؤں میں باراتی ہو کہیں ولیمہ کھانا ہو تب انہوں کا اسٹائل دیکھنا نے باپ 1.5 گھنٹہ فیس واش اتنے سندر چہرہ بنا کے شادی جاتی ہے محلے کی عورتوں کو نہیں پہچان پائیے گا کہ محلے کی بدیسی ہے ایک لڑکا تو اپنی بیوی نہیں پہچان پائے اتنے کون سور کے اس کی بیوی بیٹھی تھی گھر میں ہمیشہ موٹا موٹی دیکھتا تھا جب شادی گھر میں بیوی دیکھا تو بار بار دیکھا اس کی بیوی بولی کیا دیکھ رہے ہیں وہ بولا آپ ہی ہیں بولا ہاں ہمیں بول گھر میں بھوت کی طرح منہ دیکھتا ہے یہاں سے سندر کیسے بول وہاں آپ اکیلے دیکھتے ہیں یہاں سب دیکھتا ہے میری ماں بہن سنو جو بیوی اپنے شوہر کے علاوہ چہرہ دکھانے کے نام پہ سنگار کرے قیامت کے دن ان کے چہرے پہ گوشت نہ ہوگا ہڈی ہی ہڈی ہوگی سر کے باہر سے اس عورت کو لٹکا دیا جائے گا جو عذاب کا سلسلہ ہوگا جو چہرے کا سنگار غیر مردوں کو دنیا میں ظاہر کرتی تھی آج کل شادی گھر جانا بنا جگہ جگہ بناوٹ ہے جگہ جگہ پھول ہے جگہ جگہ سجاوٹ ہے جوان لڑکیاں ہیں لڑکا ادھر گھوم رہا ہے لڑکیاں ادھر گھوم رہی ہے ماتھا خالی ہے دوپٹہ گردن میں ہے ہاتھ میں موبائل ہے اور بیچ بیچ میں سیلفی اور منہ ہے کلفی لیکن سیلفی لے کے گھوم رہی توبہ کر 9 سال کی لڑکی سے پردہ ہے 9 سال پر اس پر ضروری ہے کہ 9 سال بیٹی کی عمر ہو جائے وہ بھائی کے ساتھ نہیں سوئے گی چچا ساتھ نہیں سوئے گی باپ کے ساتھ نہیں سوئے گی آج کل 18 سال کی لڑکیاں ہیں 20 سال ہے ماتھا خالی ہے دوپٹہ گردن پہ ہے سینے کو چھوڑ دیا ہے ماتھا کو چھوڑ دیا ہے قیامت کے دن اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب معراج میں گئے دیکھا ایک عورت کے سینے پہ فرشتے آلہ چلا رہے ہیں سینہ 2 ٹکڑا ہوتا ہے وہ عورت چیختی ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں جبریل اس عورت نے دنیا میں کون سا گناہ کیا تھا کہا یا رسول اللہ اس عورت نے دنیا میں اپنے سینے کو اپنے دوپٹے سے نہیں ڈھکتی تھی ساڑی سے سینے کو نہیں ڈھکتی تھی غیر مردوں پہ ظاہر کرتی تھی آج اللہ نے اس عذاب کو پھنسایا ہے کہ ان کے سینے پہ آلہ چل رہا ہے پھر آگے بڑھتے ہیں دیکھا کہ عورت کے بال کو باندھ کے درخت میں لٹکایا ہے اور نیچے گولا پاؤں میں باندھا ہے عورت چیخ رہی ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کی عورت کو دردناک عذاب کیوں دیا جا رہا ہے فرماتے ہیں یا رسول اللہ اس نے اپنے ماتھے کے بال کو کبھی باندھ کیا کہتے ہیں ساڑی میں چھپا کے نہیں رکھتی تھی بال کو کھلے میں غیر مردوں کو دکھاتی تھی آج یہ عذاب میں پھنس گئی پھر اللہ کے رسول آگے بڑھتے ہیں دیکھا ایک عورت کے پیٹ سے آگ کا گولا نکل رہا ہے پھر وہ پھڑتا ہے پھر وہ آگ کا گولا نکلتا ہے پھر وہ پھڑتا ہے پھر اچھا ہوتا ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس نے دنیا میں کیا کیا تھا اب جبریل فرماتے ہیں یا رسول اللہ یہ چند عورتیں بیٹھ کے لوگوں کی چغلی کرتی تھی لوگوں کی برائی کرتی تھی پھر آگے بڑھتے ہیں ایک عورت کی زبان کو کینچی سے کاٹا جا رہا ہے وہ بھی آگ کی کینچی سے زبان باہر نکلتی ہے پھر فرشتے کینچی سے کاٹتے ہیں پھر زبان باہر نکلتی ہے پھر کینچی سے کاٹتے ہیں کہا یہ کون عورت ہے کہا وہ یہ لان تان کرتی تھی اور اپنے شوہر سے زبان درازی کرتی تھی شوہر کو گالی گلوچ کیا کرتی تھی اس لیے آج ان کے عذاب کینچیوں سے اس کی زبان کو کاٹا جا رہا ہے اس لیے میری ماں بہن تو پردے میں رہنا اچھا ہے تیرا بولنا بھی پردہ ہے تیرا بیٹھنا بھی پردہ ہے تیرا کھانا بھی پردہ ہے تیرا چلنا بھی پردہ ہے تیرا نہانا بھی پردہ ہے اگر تم قرآن بھی پڑھتی ہو تو اتنی آواز میں قرآن نہ پڑھا کرو جس آواز کو غیر مرد سن لے لیکن آج دیکھتے ہیں کہ شادی میں لوگ گیت گا رہا ہے کئی لوگ کھلے عام میں ادھر ادھر کر رہے ہیں اس لیے میری ماں بہن تو قیامت تک فاطمہ نہیں بن سکتی وہ فاطمہ زہرا ہے جو فاطمہ نبی کی بیٹی ہے جس نے پوری زندگی میں کبھی اپنے شوہر سے فرمائش نہ کیا تھا لیکن رب نے ایسا بیٹا فاطمہ کے گود میں دیا جو میدان کربلا پہنچا ہے تو دین بچا لیا ہے آگے بڑھا ہے حسین تو قرآن بچا لیا ہے تلوار اٹھایا ہے شریعت بچا لیا ہے